अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद रज़ा सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स न्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। 10 अप्रैल 2025 और ये इस हफ्ते में आप इन महीने में बहुत चीज़ें देख रहे हैं। सिंध हाई कोर्ट आइनी बेंच में वो जनाब जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी की डिग्री का मामला, आप अंदाज़ा लगाएं कि अब हाल क्या हो गया। 9 मई के हवाले से इमरान खान साहब की ज़मानतों की दरख्वास्त की समाअत आज हुई, अगला आगे क्या हो गया है और इस्लामाबाद हार गए और या सुप्रीम कोर्ट में बाकी मामला क्या चल रहे हैं वो सारी डिस्कस करते हैं आपके साथ। सबसे पहला तो मामला है 9 मई के हवाले से इमरान खान साहब की आज ज़मानतों की दरख्वास्त की समाअत हुई, बहस हुई, पूरी तफसीलात सारी जो ज़मानतें हो चुकी हैं, डिफरेंट वर्जन है, यानी अब तक तकरीबन 4 मुख्तलिफ वर्जन आ चुके हैं 9 मई के। इमरान खान साहब तो आपको पता है मुलाकात थे ही नहीं, वो गिरफ़्तार थे और उनकी गिरफ़्तारी भी गैर कानूनी थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने गैर कानूनी करार दी। यहाँ पहले कंस्पिरेसी, पहले एक इंस्पेक्टर की बात है कि उसने कंस्पिरेसी सारी सुनी, वो बाद में आ गई, वो ना मानी गई। फिर वादा माफ गवाह की बात आई, वो वादा माफ गवाह भी कल मुकर गए। यानी वो तकरीबन सारी की सारी जितनी भी चीज़ें सारी रिकॉर्ड पर लेकर आए थे वो सारी की सारी नेगेट हो चुकी है। अब नया वर्जन क्या आता है, सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि ट्रायल को जो है 4 महीने के अंदर अंदर ट्रायल कंक्लूड करें। अब मुसीबत पड़ गई है इनके लिए भी, ये सारा उनके पास तो एविडेंस ही ऐसी नहीं है, शहादतें ही ऐसी नहीं है, केसेस को कैसे चलाएंगे। ये केसेस को आस पास ज़रा ट्रैक से हटकर चलाना चाहते हैं, ये उन मामलात को उस कॉन्टेक्स्ट के हवाले से लेकर जाना चाहते हैं। अब देखते हैं कि क्या हालात बनते हैं, क्या वाक़यात होती हैं और क्या पोजीशनिंग सारी सामने आती है, जो समझने वाली बात है। अच्छा, हम अब प्रोसिक्यूटर एज़ यूजुअल नहीं हुए, आज कोर्ट में नहीं रहने दिया, लोगों को निकाल दिया। अपना जो पॉलिटिकल क़यादत थी, वकला को वो लास्ट डेट पे कहा था जस्टिस शहबाज रिजवी साहब ने कि जनाब ये हियरिंग करते हुए आप ना रहे हैं। अब ये वाले मामला देखें ना, ये अब इमरान खान साहब को अंदर रखने के हवाले से कोशिशें हो रही हैं कि किसी न किसी तरह से ऐसे पोजीशन सारी सामने लगे, लेकिन मुश्किल नज़र आता है कि इस केस के अंदर इमरान खान साहब की ज़मानतें जो है ना यहाँ से मुझे तो होती हुई नज़र आ रही। ये मेरा अपना तजर्बा है, मेरी अपना ओपिनियन है। केस बड़ा अच्छा आर्गू किया, बहुत बहस सारी आ गई, सारे पॉइंट्स आ गए। अब इतने अरसे से इमरान खान साहब अंदर हैं, ट्रायल चल नहीं रहा और कितना अरसा आपने रखना है। जितने केसेस में आपने गिरफ्तारियाँ, जो यानी कई ऐसे मामलात हैं जिसमें कहा गया अब एक मुकदमे गिरफ्तारी है तो सारों में गिरफ्तारी होनी है। और 9 मई के हवाले से अब यानी ज़मानत बाद गिरफ्तारी अदालतों ने मंजूर की हैं। ये तो नए जज आए थे, नए जज ने मंजूर नहीं किया, ये मामला अल्टीमेटली हाई कोर्ट आ गया। और आपको ये भी याद होगा कि 15 जुलाई को इमरान खान साहब को रिमांड के लिए पेश किया था, हम पेश हुए, बताया कि वीडियो लिंक के ज़रिए इमरान खान साहब को पेश नहीं किया जा सकता, उसके लिए कोई ऑर्डर नहीं है, फ़िज़िकल लाना ज़रूरी है। रात के 9 बजे के करीब वो बाकायदा नोटिफिकेशन आया और उन्होंने रिमांड दे दिया। अल्टीमेटली इस्लामाबाद लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अनवारुल हक पन्नू और जस्टिस तारक सलीम शेख ने इसको कलअदम करार दे दिया। ये भी रिकॉर्ड के ऊपर चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए, यानी जो आप लोगों के नॉलेज के लिए होनी चाहिए। अगर आप इन मामला सारों को देखें तो आपको भी बड़ी क्लैरिटी आ गई होगी, आपको भी समझ आ गई हो कि असल इशू क्या है। देखिए हमें देखिए आइन और कानून की पासदारी करनी, मगर यहाँ आइन और कानून की पासदारी नहीं हो रही। इमरान खान के खिलाफ साइफर का केस ज़मीन बोस हो गया, इद्दत का केस ज़मीन बोस हो गया, तोशा खाना 1, तोशा खाना 2, और क्या चाहिए आपको। लेकिन आप उलझा ही रखा हुआ है ना इन सारे मामलात के अंदर। अब अल्लाह करे, हमने देखी ना अदालतें तो आपने अपनी मर्जी की बना ली हैं, जजिस पैक हो गए, अदालतें मर्जी की आ गई और बहुत सी ऐसी बातें हैं। PNI लिस्ट के हवाले से आज की समाअत थी, वो मैं शाम के टाइम में बात करूंगा, जो कि मैं आज ये इश्यूज़ वो तो एक्सक्लूसिव इशू है मेरा, वो मैं अलग डिस्कस करूंगा आपको। दूसरा मामला जो है ना, सिंध हाई कोर्ट के आइनी बेंच में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी की डिग्री का मामला है। जामिया कराची, पता नहीं जामिया कराची को किस बात की जल्दी है जनाब, उसने दरख्वास्त फौरी समाअत के लिए सिंध हाई कोर्ट से रजू कर लिया और मंजूर कर लिया अदालत ने। फ्रीकन की दरख्वास्त का नोटिस जारी कर दिया। जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी जिस रास्ते पर चल रहे थे उनकी डिग्री 40 साल बाद मनसूख हो जाना गैर मुतवक्को नहीं है। इन पर मनपसंद फैसले लेने का दबाव चल रहा था। टेरियन वाइट केस में उनका फैसला, इस्लामाबाद का 3 अंकों का मामला, खत लिखने का मामला उनका कसूर है। जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी साहब 40 साल से शुबा वकालत से उनकी वेरिफिकेशन हो गई तो वो नून लीग और पीपल्स पार्टी के दौर में अटॉर्नी जनरल है, 4 साल से हाई कोर्ट के जज है। लेकिन जैसे ही ट्राइब्यूनल का केस आया उनकी डिग्री जाली निकल आई। अगर वो बात मान लेते और नून लीग की या प्रेशर कबूल कर लेते तो कभी भी मेरा नहीं ख्याल है कि डिग्री के हवाले से ये बात सामने आ सकती थी। उनकी डिग्री जारी करार देने के जामिया कराची पर हो सकता है दबाव सारा कुछ जोर डाला हो। अब तो चीज़ें सारी सामने आ गई हुई हैं, अब हमने क्या कहना है। लेकिन ये मामला ऐसा है
کہ یہ بہت سے شبہات اس کے اندر ہیں، بہت سی ایسی باتیں ہیں اوپر نیچے، اس حوالے سے بہت سی ایسی باتیں موجود ہیں۔ انڈیا ضلع میں ملاقات کا دن ہے، لارجر بینچ کے فیصلے کے حکم کے باوجود ابھی تک تو جو میں جب پروگرام ریکارڈ کیا اس وقت تک ملاقات نہیں ہو رہی تھی۔ گزشتہ ہفتے دائر ہونے درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ کے لیے سماعت کے لیے مقرر ہو رہی ہے، اور اس وقت علیمہ خان کے بغیر جن کے نام کور کمیٹی مقرر ان کو ہی جانا چاہیے، لیکن ابھی تک دیکھیں میرا خیال ہے ملاقات یعنی بڑا راستے بند رکھے، پریشر ڈالی رکھا، بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو سارا کچھ سامنے رکھا تاکہ چیزیں جو ہے نا اس سمت کی طرف آ جائیں۔ اب حالات آپ کے سامنے، صرف بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کب تک لے کے جائیں گے، کب تک الجھاتے رہیں گے، کب تک سلجھاتے رہیں گے۔ سادہ سی ملاقاتیں کیوں نہیں ہو رہا؟ یہ کیا سارا کچھ نوٹ نہیں ہو رہا؟ پوری دنیا کے اندر یہ چیزیں ساری سامنے آ رہی ہیں، بہت سی رپورٹیں ساری سامنے آ گئی ہیں، بین الاقوامی تنظیمیں جو ہیں وہ پاکستان کے اندر ہونے والی اس تبدیلیوں کو، ان ساری چیزوں کو دیکھ رہے ہیں اور سمجھ بھی رہے ہیں ان چیزوں کے ساتھ۔ جنوری 2024 میں اسلام آباد ہائی کورٹ سے لاپتہ افغان بھائیوں کے عدم بازیابی پر جسٹس آصف جان کے اہم ترین ریمارکس ہی ہیں، وجہ ریمارکس ہی سمجھا کریں آپ۔ 16 اپریل کو آئی جی اسلام آباد اور آئی جی پنجاب کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا۔ جسٹس محمد آصف نے اسلام آباد اور راولپنڈی پولیس حکام سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ اگر یہ آپ کے ساتھ ہو تو میرے ساتھ ہو تب احساس ہو۔ آپ لوگ آ کر کہہ دیتے ہیں کہ ہمیں پتہ نہیں۔ میں بلوچستان میں تھا، وہاں بھی پہلے کہتے تھے ہمارے پاس نہیں ہے، پھر وہیں سے برآمد ہوئے۔ کب تک سلسلہ چلتا رہے گا؟ جس کا بندہ لاپتہ ہوتا ہے وہ پل پل زندہ رہتا ہے، پل پل مرتا ہے، جس پر گزرتا ہے اس کو پتہ ہوتا ہے کیسے گزر رہی ہے۔ لاپتہ بیٹوں کی والدہ جو ہے بار بار میری عدالت میں آتی ہے، اور میں نے آپ کو اس وقت بتایا تھا کہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن سے IMF کا وقت مل رہا ہے اور ان کے درمیان ملاقات دوبارہ طے پا گئی۔ IMF کے وفد اور صدر سپریم کورٹ بار سے درمیان ملاقات آج پیر 9:30 بجے ہوگی۔ ملاقات ہو جو ہونا تھی، لیکن صدر سپریم کورٹ بار کی عدم بازیابی کے باعث ملتوی ہوگی۔ اب IMF سے ملنے کے لیے صدر کو تو ٹائم نکالنا چاہیے تھا، ہمارے صدر کو کیوں نہیں نکالا؟ شاید میرا حل تیاری نہیں ہوگی، کچھ ایسی حالات ہوں گے۔ IMF کا وفد اس سے قبل بھی چیف جسٹس پاکستان اور سپریم کورٹ بار سے ملاقات کر چکا ہے۔ ایک اور بڑا اہم معاملہ ہے، ڈپٹی وزیر اعظم جو ہیں ان کے تقرر کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل پر فیصلہ سنا دیا گیا ہے، اور ڈپٹی وزیر اعظم جسے کہتے ہیں، اور درخواست کو ناضابطے ناقابل سماعت قرار دے کر مسترد کر دیا گیا۔ سنگل جج کا فیصلہ برقرار رکھا۔ چودھری محمد اقبال صاحب کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے اپیل پر محفوظ فیصلہ سنایا ہے اور موقف اختیار کیا کہ آئین پاکستان میں ڈپٹی وزیر اعظم کا کوئی عہدہ نہیں ہے، اور وزیر اعظم شہباز شریف نے وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو ڈپٹی وزیر اعظم مقرر کر رکھا ہے۔ پتہ نہیں کون سا آئین ہے، قانون ہونا پاکستان کے اندر یہی کچھ چلتا رہنا ہے، یہی حالات آپ کے سامنے آتے رہیں گے اور آپ یوں ہی شور ڈالتے رہتے رہیں گے، اور آپ نے کیا کرنا ہے۔ اصلاح دہشت گردی نے 4 اکتوبر کے احتجاج کیس کے تمام مقدمات میں عمر یعقوب کی ضمانت کنفرم کر دی ہے۔ 5-5 ہزار کے مچلقوں کے وہ ضمانتیں منظور کی ہیں۔ پروسیکیوٹ کا کہنا ہے کہ ریکارڈ تفتیش نے لے کر آنا ہے، وہ ابھی تک لے کر نہیں آیا۔ جب ابو الحسنان محمد ذوالقرنین نے ریمارکس دیے کہ یہ نوابوں کی طرح آتے ہیں، میں ان کا ملازم نہیں ہوں، میں آئی جی یا ڈی جی کا ملازم نہیں ہوں۔ اور اس کے بعد عمر یعقوب نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شکریہ ادا کیا۔ مختلف شہروں میں بھی کیسز کی سماعت ہے، اور کہہ رہے ہیں میرے پاس عروج تشریح بھی ہو تو بیک وقت 3 شہروں میں نہیں پہنچ سکتا۔ جوڈیشل سسٹم اور پولیس سسٹم میں ریفارمز کی ضرورت ہے۔ ایک اور بڑی زبردست بات جو ہم بار بار کرتے رہتے ہیں کہ تعلیمی اداروں میں منشیات خاتمے کی بجائے پولیس کے VIP ڈیوٹیز جمع ترجیح کے معاملے میں نیا موڑ آ گیا۔ ٹھیک ہے، اسلام آباد پولیس کی رپورٹیں قانون سے واقف نہیں ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی کارروائی کا عندیہ دے دیا ہے۔ اسلام آباد پولیس کی رپورٹ مرتب کرنے والے AIG ذاتی حیثیت میں طلب کر لیے گئے۔ شہباز شریف نے جو ہے نا بڑی زبردست ہے تقریر کرتے ہوئے کہا کہ صبح پنجاب کے ضلع چنیوٹ میں یاد ہوگا سونے تانبے اور لوہے کے ذخائر دریافت ہوئے، جس کا بھرپور فائدہ اٹھاتے رہے گا۔ 2015 میں چنیوٹ کے مقام پر اور باؤ جی بھی وہاں پر کھڑے تھے، انہوں نے کھڑے ہو کر قوم کو خوشخبری دی کہ اربوں ٹن سونا اور تانبا کے ذخائر نکل آئے ہیں، پاکستان اب ترقی کرے گا۔ یاد ہے آپ کو کہ نہیں؟ 2018 تک باؤ جی سیاہ و سفید کا مالک رہا، پاکستان کا کچھ نہ بنا۔ آج باؤ جی کے چھوٹے بھائی جو ہیں وہ ایک بار پھر قوم کو بظاہر تو یہ لگ رہا ہے کہ اب بیوقوف بنایا جا رہا ہے، لیکن دیکھیں کیا ہوتا ہے، پرانا لاگ اپنایا گیا۔ نوسر بازی میں نہیں سمجھتا کہ چل سکیں گی، مشکل ہے ایسی باتیں کوئی بھی آگے منطقی انجام کی طرف سے جائے۔ کہیں نہ کہیں جو ہے وہ ریورسل ہونی ہے، یہ یاد رکھیے گا، کہیں نہ کہیں ریورسل ہونی اور چیزوں نے آگے کی طرف چلنا ہے۔ اللہ کرے کہ آپ چیزوں کو اس بہتری کی طرف لے کر جائیں تو حالات آسانی کی طرف جائیں۔ یہ قوم اس بڑا پوٹینشیل ہے، اس قوم نے آگے جانا ہے، اس ملک نے آگے ترقی کرنی ہے، کیوں نہیں ہو رہی وہ آپ میرے سے بہتر سمجھتے ہیں۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔